सुच्ची दाढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह नौबत ही नहीं आई, खुद नहीं काटते थे, लेकिन मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटने के जवाज पर फतवा देते थे और इजमाए सहाबा समझते थे, और बिल्कुल ठीक है, क्योंकि दो ही सहाबी हैं दाढ़ी बढ़ाने की रिवायत करने वाले, सैयदुना अब्दुल्लाह इब्न उमर और सैयदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, और दोनों मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटा करते थे। और ये पेट उसूल है मुहद्दिसीन का कि रावी हदीस अपनी हदीस को सबसे बेहतर समझता है। ये सवाल को एक तो मैंने उड़ाया था, ये फिर सवाल लिखा गया, तो मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना कैसा है? भाई ये सहाबा कराम से साबित है, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला को सहाबा कराम से, तो ये जायज है। अगर किसी को दिल नहीं मानता तो मर्जी करे, ना काटना बेहतर है। कैंची हम तो नहीं लगाते, लेकिन कोई अगर एक मुट्ठी से ज्यादा काट लेता है तो सहाबा के आसार की वजह से जायज है, और सहाबा ये रावियानी हदीस में से थे, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु। और यहाँ पर दो मौक़िफ़ है, एक मौक़िफ़ है कि कैंची लगाना हराम है, ये हिंदुस्तान के इस 100 साल 14वीं सदी के उलमा ने ये मसला बनाया, ये पहले कोई मसला नहीं था। एक मसला ये है कि एक मुट्ठी से ज्यादा काटना वाजिब है, ये मसला शेख अलबानी ने बनाया, ये पहले भी कोई नहीं। ये दोनों मसले गलत है, शेख अलबानी का भी और ये हमारे कुछ उस्तादों का भी। सही मसला ये है कि जायज है कोई काट लेता है एक मुट्ठी से ज्यादा और न काटे, ये बेहतर है। और अगर वो थोड़ी थोड़ी उसकी है तो भी फासिक है, अगर एक मुट्ठी से ज्यादा कटाता है तो फिर नमाज हो जाती है। मसला इत्यादि है, सहाबा कराम साबित है, फासिक फाजिर नहीं साबित, हाँ सहाबा कराम से साबित है, ताबीन से साबित है, और बगैर इख्तिलाफ के साबित है। किसी एक ने इनकार नहीं किया, मैं कहता हूं इजमा है। इस बारे में ये दो मौक़िफ़ गलत है। एक हमारे उस्ताद जो है ना, मेरे कई उस्ताद अरे जो कहते हैं दाढ़ी को कैंची लगाना हराम है, ये भी गलत है। और शेख अलबानी जो कहते हैं कि एक मुट्ठी से काटना वाजिब है, ये दोनों गलत है। बेहतर ये कैंची न लगाए, अगर कोई लगा लेता है एक मुट्ठी से ज्यादा तो जायज़ है। तो शेख साहब कायल थे इस बात के, अगरचे वो एक बात कहते थे कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी ना काटना अफजल है, खुद नहीं वो काटते थे, मैं भी नहीं काटता, बल्कि इस मामले में मुझे उनसे इख्तिलाफ है। मैं ये कहता हूं जो ये समझता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं काटी इसलिए मैं नहीं काटता, उसके लिए वो अफजल है। और जो ये समझता है, जो मैंने साबित किया है पूरी गुफ्तगू में, कि अब्दुल्ला बिन उमर इसलिए दाढ़ी मुट्ठी के बाद काटते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुदरतन ही मुट्ठी दाढ़ी थी, सीने के इब्तिदाई हिस्से तक नाहक तक थी। जो शमाइल तिरमिज़ी में दुनिया में एक हदीस है उसमें नाहक के अल्फाज है, तो नाहक तक मुट्ठी बनती है। और शेख साहब को जब मैंने फोन पे बताया, कहते अली भाई इतना बड़ी चीज आपने एक्सप्लोर कर दी है, मैं परेशान था कि अब्दुल्ला बिन उमर की मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटते थे, अच्छा वो फिर हुजूर की नकल उतारते होंगे कि मेरी दाढ़ी हुजूर से लंबी नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा शेख साहब यही तो बात बता रहा हूं। कहते हैं ये बहुत जबरदस्त बात आपने एक्सप्लोर की है, बड़ी उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तायद की इस हवाले से, और मैंने इस पे पूरा लेक्चर दिया है मसला नंबर 33 के नाम से, दाढ़ी की अहमियत और उसकी मिकदार के सही अहकाम व मसाइल। 1 घंटे की गुफ्तगू है दाढ़ी के हवाले से, अल्हम्दुलिल्लाह एक एक्सक्लूसिव वो लेक्चर है इस हवाले से। बहरहाल शेख अलबानी का नजरिया जो है वो बहुत सख्त है, वो कहते हैं मुट्ठी के बाद दाढ़ी रखना हराम है। अब लेना अपने बुजुर्गों की भी खबर, जुबैर अली साहब के तो सारे पीछे पड़ गए कि उन्होंने कहा जायज है, तो शेख अलबानी जो मुफ्ती आजम सऊदी अरब, मुहद्दिस आजम सऊदी अरब रहे हैं, वो तो कहते हैं मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना वाजिब है। उनकी नेट पे तस्वीरें रखी हैं, मुझसे छोटी दाढ़ी है उनकी, जो कहते हैं अलबानी रहमहुल्लाह, तो उनका तो ये मौकिफ था, तो वो दूसरी स्ट्रीम पे चले गए। तो दरमियान का रास्ता वही है जो शेख साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से इख्तियार किया। और यहाँ पे मैं कड़वी बात कर दूं, मुट्ठी के बाद दाढ़ी तो नहीं काटते, फिर दाढ़ी को गिरा देनी शुरू कर देते हैं ऐसे ताकि छोटी नजर। हमारे जेल में कितने उलमा है, उनकी दाढ़ी अगर खोली जाए ना तो नाव से नीचे जाती है, वो सारी उन्होंने अंदर लपेटी होती है। तो ये याद रखिएगा भाइयों, सुनन नबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 36 नंबर हदीस है, और मिशकात में 351 नंबर हदीस है, सुनन निसाई में मौजूद है। शेख अलबानी भी सही कहते हैं, शेख जुबैर अली साहब भी इस पे सेहत का हुक्म मिशकात में लगाया 351 नंबर हदीस पे, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी हैं जो अपनी दाढ़ी को गिरा लगाता है। ये गिरा ही है ना जी, गिरा ये नहीं है कि जैसे आपने उस तरह गिरा लगानी है, गिरा मराद है इस तरीके से कच्ची करना है, ऐसे करके ये माज़अल्लाह। तो उससे बेहतर आप मुट्ठी के बाद काट लें, इस पे तो नस मौजूद है कि ये हराम है, और वहां अल्हम्दुलिल्लाह सहाबा का इजमा मौजूद है। और शेख साहब के अल्फाज है वीडियो में, इजमा है, वाकई इजमा है। जब सहाबा की मुखालफत नहीं आएगी तो इजमा तसव्वुर होगा। सहाबी के किसी अमल पर कोई सहाबी इख्तिलाफ करेगा ना, फिर हम कहेंगे, वरना तो जो तरावी की जमात है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 दिन के बाद तो साबित नहीं, बल्कि आप तो इतने सख्त नाराज हुए और कहा कि घर जाके पढ़ो, तो आपको ये कहे कि सैयदना उमर ने बिदअत शुरू करवाई माज़अल्लाह। तो सहाबा का फार्म जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का दी बेस्ट फार्म है। तो अक्सर शेख साहब एक जुमला बोलते थे कि 14वीं सदी के उलमा का फार्म नहीं मानना, सहाबा ताबीन और तबा ताबीन का फार्म मानना है। अल्हम्दुलिल्लाह तो सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस है, इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाढ़ियों को माफी दो, वाफुल लुहा, दाढ़ियों को माफी दो और मूछें पस्त करो और मुशरिकीन की मुखालफत करो। ये हदीस नंबर है 5892 नंबर। मैं इसलिए साथ बता रहा हूं इंटरनेशनल क्योंकि क्रिटिकल है। इसके साथ ही इसी सनद पे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अमल भी लिखा हुआ है, ये तालीकन नहीं है, सनद के साथ है कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज और उम्रे के मौका पर एलानिया पब्लिकली, हज और उम्रे पे तो सारे इकट्ठे हुए होते हैं ना, और मुझे तो खुशी है कि हज उम्रे पे ये काम करते थे ताकि कोई छुप के किया है तो पता ही नहीं चला। हज उम्रे पे करते थे, 40,000 सहाबा जिंदा थे, किसी ने नहीं उन पे बिदअत का फतवा लगाया, वरना हमारी किताबों में आ गया होता। हज और उम्रे के मौका पर वो मुट्ठी के बाद दाढ़ी यूं मुट्ठी पकड़ते, दाढ़ी और मुट्ठी के बाद दाढ़ी काट देते। आप ये ना समझे मैं काटता हूं, हमजा मेरी सुच्ची दाढ़ी है, मुझे जरूरत ही नहीं काटने की। 34 साल की उम्र में भी दाढ़ी इतनी है कि सुच्ची दाढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह, बाल जो है वो मुट्ठी से बड़े हुए हैं, ये देखने कितने बड़े हुए हैं, लेकिन जरूरत नहीं पड़ती काटने की। अगर कोई ऐसी दाढ़ी हो कि जिसको देख के लोग घिन खाएं तो उसमें तो मैं जरूर काटता, फिर उसको सुन्नत के मुताबिक करता, ताकि दाढ़ी की अजमत लोगों के दिलों में ये नहीं है कि एक पूछल यहां से लटकी हुई है और पाकी पलीदी का ध्यान करना भी मुश्किल हो गया। ये दाढ़ी से नफरत दिलाने वाली बात है, ये सिर्फ बेसमझी है, वो आगे आ जाएगी हदीसें। आज तो मैं ये भी क्लियर करूंगा हुजूर की अपनी दाढ़ी कितनी थी, जो झूठ बोला जाता है कि सीना दर्द बढ़ती थी, वो भी आज आ जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो हज और उम्रे के मौका पर वो ये काम करते थे, काट देते थे। और मुट्ठी ये होगी, ये बात जदीद मौलवियों ने कहा मुट्ठी ये है, ये मुट्ठी भाई मेरे, ये मुट्ठी बहुत बार में आई है, आज से 200-250 साल पहले कि 2 मुट्ठियां जोड़ी जाए तो 1 फुट बनता है।
یہ ڈکشنری کی مٹھی بعد میں آئی ہے, یہ صحابہ کے فرشتوں کو بھی پتا ہے کہ یہ مٹھی بعد میں کسی نے بنانی ہے, یہ مٹھی نہیں ہے. مٹھی میں داڑھی پکڑتے ہیں, جب پکڑنا ہے تو ایسے کر کے پکڑنا ہے, یوں یہ پکڑنا ہے, یہ پکڑ کے وہ کاٹا کرتے تھے. یہ صحیح بخاری میں موجود ہے حج اور عمرے کے موقع. اب ہم فنیٹک بھی نہیں ہے. ایک ضعیف حدیث موجود ہے جامعہ ترمذی میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے طول سے داڑھی کو کاٹتے تھے اور عرض سے بھی کاٹ کے داڑھی کو چھوٹا کیا کرتے تھے, لیکن حدیث ضعیف ہے, ترمذی میں ہے. اس میں عمر بن ہارون متروک ضعیف راوی ہے, اس کی حدیث ترک کی گئی ہے, ضعیف روایت ہے, وہ ہم پیش نہیں کر رہے. اس حدیث کے اوپر دو اعتراض ہوتے ہیں علمی, ایک علمی ہے اور ایک غیر علمی جاہلانہ اعتراض ہے. میں دونوں اعتراض بیان کر کے ان کو انشاءاللہ تعالی کنکلوڈ کرتا ہوں. پہلا اعتراض جو علمی کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جی حج اور عمرے پہ یہ کرتے تھے نا, عام دنوں میں تو نہیں کرتے تھے. اچھا, حج اور عمرے پر کرنا ان کا اعلانیہ ہے, اور آپ تو داڑھی کاٹنے کو کینچی لگانے کو کہتے ہیں حرام, حج عمرے پہ تو اس سے بڑا حرام ہوگا. کیوں کاٹتے تھے؟ تو کیا آپ حج عمرے پہ قائل ہیں؟ تو کہیں گے نہیں, تو پھر آپ تو دلیل نہیں پیش کر سکتے. تو حج اور عمرے پر کاٹتے تھے, تو یہ بھی آپ کی غلط فہمی ہے. آپ سے مراد وہ لوگ جن کو یہ غلط فہمی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تینوں چوٹی کے صحابہ مطلقاً داڑھی کاٹا کرتے تھے مٹھی کے بعد. وہ میں آپ ثبوت دینے لگا ہوں. الموطا امام مالک, امام مالک وہ شخصیت جن سے 700 حدیثیں صحیح بخاری میں امام بخاری نے لی ہیں دو واسطوں سے. الموطا امام مالک میں گولڈن چین کے ساتھ یہ حدیث ہے. گولڈن چین آپ کو پتا ہے نمبر 1 روایت جو امام بخاری فرماتے ہیں کہ امام مالک نے سنا ہو نافع سے, اور نافع نے عبداللہ بن عمر سے, اور عبداللہ بن عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. یہ گولڈن چین ہے. اس روایت کے اوپر الموطا امام مالک میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 895 نمبر اثر ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس سال حج کرنا ہوتا اس سال پھر رمضان سے لے کر حج تک اپنی داڑھی کے بالوں کو اور سر کے بالوں کو نہیں کاٹتے تھے. کس سال؟ جس سال حج کرنا ہوتا اس سال رمضان سے لے کر حج تک نہ سر کے بال کاٹتے تھے نہ داڑھی کے بال, پھر حج سے فارغ ہو کے کاٹتے تھے. اس سال نہیں کاٹتے تھے, رمضان سے لے کر حج تک, یعنی عام حالت میں کاٹتے تھے. بالکل واضح چیز. تو یہ واضح ثبوت ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما صرف اس سال ہی داڑھی کے بال نہیں کاٹتے تھے جس سال حج کرنا ہوتا تھا, وہ بھی رمضان سے لے کے حج تک آگے پیچھے کاٹتے تھے. اس کے بعد امام مالک کوئی حدیث لے کے آئے جو صحیح بخاری اور مسلم میں, صحیح بخاری کے اندر, کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما حج کے موقع پر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ لیتے تھے. کہ دونوں حدیثیں الحمدللہ امام مالک کٹھی لے کے آئے, مسئلہ ہی حل کر دیا. جیسا کہ صحیح بخاری میں تو صرف یہی تھا کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی ابن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حکم دیا تھا کہ وہ رمضان میں لوگوں کو تراویح پڑھائیں. صحیح بخاری میں رکھتے کوئی نہیں ہے اس کے ساتھ. الموطا امام مالک میں یہ روایت لے کے امام مالک نے اگلی روایت میں لی ہے کہ ان کو حکم دیا کہ 11 رکعتیں پڑھائیں, 8 رکعت تراویح اور 3 وتر. تو یہاں بھی امام مالک نے امت پہ احسان کیا ہے, دونوں چیزیں جمع کر کے مسئلہ ہی حل کر دیا. اور الحمدللہ یہی بات ہے جو سنن ابی داؤد کے اندر انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2357 نمبر حدیث ہے, اکلوتی حدیث ہے رمضان کی دعاؤں پہ. اس کے علاوہ رمضان کی کوئی دعا ثابت نہیں ہے صحیح سند کے ساتھ. یہ اکلوتی حدیث ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما رمضان میں جب روزہ افطار کرتے تو پڑھتے ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ. یہ سنی ہوئی نا دعا, شکر ہے. اسی کے آگے اگلی پورشن یہ کو بیان ہی نہیں کیا جاتا. وہ ان کے شاگرد کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا پڑھتے اور کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ پیاس مٹ گئی, رگیں تر ہو گئیں اور ہمارا اللہ کے حضور اجر پکا ہو گیا. اور پھر ساتھ ہی وہ راوی کہتے ہیں کہ ایک یہ کام میں نے عبداللہ بن عمر کو کرتے ہوئے دیکھا, اور دوسرا میں نے یہ دیکھا کہ عبداللہ بن عمر مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے. اس میں حج عمرے کا ذکر نہیں ہے, مٹھی کے بعد داڑھی کاٹ دیا کرتے تھے. یعنی انہوں نے کہا کہ میں نے یہ دو عمل عبداللہ بن عمر کو کرتے ہوئے دیکھے ہیں. ایک یہ دعا پڑھتے ہوئے, آپ کوئی اس حدیث کو ضعیف کرنے کی کوشش کریں, دعا ہی فارغ ہو جائے گی, وہ کہیں نہیں کرے گا. شیخ البانی بھی صحیح کہتے ہیں, شیخ زبیر علی صحیح صاحب بھی صحیح کہتے ہیں. دنیا کوئی محدث جرأت نہیں کر سکتا اس حدیث کو ضعیف کرنے کی. الحمدللہ یہ والا مسئلہ بھی کلیئر ہو گیا. بلکہ شیخ زبیر علی صحیح صاحب کی تو ویڈیوز انٹرنیٹ پہ پڑی ہوئی ہیں, انہوں نے تو بالکل صحیح بات, ننگی بات کر دی ہے کہ صحابہ کا اجماع ہے کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹنا جائز ہے. اجماع انہوں نے لفظ استعمال کیا, واقعی اجماع ہے. مخالفت پہ کوئی بات ہی نہیں ملتی. جب مخالفت نہیں ہوگی تو اجماع تصور ہوگا. تو دوسرا اعتراض ہے غیر علمی اور جاہلانہ اعتراض. اب چونکہ وہ اعتراض ہے, اب کیا کریں؟ اعتراض کو تو پھر دور کرنا ہے کہ جی یہ تو عبداللہ بن عمر کا ذاتی عمل ہے, یہ معاذ اللہ عبداللہ بن عمر نے بعد میں حضور کے یہ بدعت کر دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ثابت تو نہیں ہے. ہم نے تو دیکھنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا. عبداللہ بن عمر نے ان کے اگر خلاف کیا ہے تو یہ خلاف کا ڈیسیژن آپ کریں گے؟ پورے 1400 سال میں, یہ 14ویں صدی کے مولویوں سے پہلے کسی محدث نے کہا کہ عبداللہ بن عمر نے خلاف سنت کام کیا. چیلنج ہے میرا, پیش کریں. حدیث کے بڑے بڑے امام گزرے ہیں, وہ تو اس کو فہم سمجھتے ہیں عبداللہ بن عمر کا, کہ انہوں نے تو صحیح فہم استعمال کیا کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, ان کا عمل بھی ہمارے لیے حجت ہے. ہاں اگر ان کا عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹکرائے گا اور باقی صحابہ بھی یہ بات کہہ دیں گے کہ یہ عمل ان کے خلاف ہے, تب ہوگا. ورنہ آ جائے پھر میدان میں. پھکی بھی لے لیں. اس کا جواب میں نے پھر دینا 2 پھکیوں کے ذریعے. پہلی پھکی یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے دن تراویح جماعت سے پڑھی ہے؟ 3 دن. صحیح بخاری اور مسلم میں تمام ذخیرہ حدیث میں موجود ہے. اب جو چوتھے دن پڑھے گا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ تو عمل نہیں کر رہا. لہٰذا سعودی عرب میں, مکہ مدینہ میں بھی 3 دن کے بعد تراویح ختم کروائی جائے, پاکستان میں بھی ختم کروا دی جائے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہے. اور نہیں جی حضرت عمر نے, وہ ابو بکر صدیق سے بھی ثابت نہیں رضی اللہ عنہ. حضرت عمر کے بھی شروع کے سالوں میں نہیں ہے, وہ صحیح بخاری اور مسلم میں موجود ہے.
کچھ سال گزرنے کے بعد انہوں نے یہ کام شروع کیا. نہیں جی حضرت عمر, تو حضرت عمر کدھر آ گئے جی بیچ میں؟ آپ حضرت عمر کے جا کے آپ دامن میں پناہ لے رہے ہیں. اب کہاں گیا مسئلہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہم نے دیکھنا ہے تو بند کروائے. جو چندے اکٹھے کرتے ہیں رمضان کے اندر 27 دن چندے اکٹھے کرنے ہوتے ہیں نا, تو بند کروائے. 3 دن کے بعد تراویح تالا لگائے مسجدوں کو, فرض نماز کے بعد بند کروائے. انہیں جی صحابہ کا عمل ہے. اور بھائی اب آپ کو بات سمجھ آئے گی کہ صحابہ کرام کا اگر اجماع ہو جائے اور صحابہ میں اختلاف نہ پایا جاتا ہو, وہ عمل اسی طریقے سے حجت ہے جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا عمل ہے. کسی بھی صحیح حدیث سے یہ ثابت نہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی 4 رکعتیں ایک سلام سے پڑھی ہوں. آپ 2 سلام سے پڑھتے تھے, 2 الگ. یہ صحابہ سے ثابت ہے ایک سلام سے پڑھنا. ہم اسی لیے جائز سمجھتے ہیں. کوئی نہیں کہتا کہ جی حضور سے ٹکرا ہے لہذا 2 کر کے پڑھے لہذا سے, وہ بھی افضل ہے, یہ بھی جائز ہے. تو یہ مسئلہ سمجھیں, غیر مقلد نہ بنے, نہ مقلد بنے نہ غیر مقلد بنے, متبع سنت بنے. غیر مقلد تو منکرین حدیث بھی ہیں جو اپنی مرضی سے رزلٹ نکالتے ہیں. غیر مقلد تو غلام پرویز بھی تھا جو اپنی مرضی سے رزلٹ نکالتا تھا. سید احمد خان دین کا جنازہ نکالا ان لوگوں نے. غیر مقلد تو وہ بھی تھے. نہ مقلد نہ غیر مقلد, متبع سنت اور سلف کے منہج پر کتاب و سنت کو سمجھے. تو یہ تو ہوگی پہلی پھکی. اب دوسری پھکی ہے, یہ ہے وہ خطرناک پھکی جس کی وجہ سے الحمدللہ سارے علماء کا ہاضمہ جو ہے وہ صحیح ہو چکا ہے جب سے یہ حدیث میں نے نکالی ہے باہر. الحمدللہ بڑے بڑے علماء کی زبانیں بند ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے. اب تو ڈرتے ہیں اس مسئلے کو ہاتھ ڈالتے ہوئے. یہ حدیث, یہ میں کوئی علماء کی توہین نہیں کر رہا, نہ میں کوئی نئی چیز پہ, اگر میں نے کوئی حدیث گاڑ لی ہے خود تو پھر بھائی ان کسی کی وراثت نہیں ہے. ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء, اللہ تعالیٰ جس کو عطا فرماتا ہے. یہ پھکی نمبر 2 یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی داڑھی کتنی تھی. عبداللہ بن عمر پہ حملہ ہوا ہے تو ہم تو دفاع کریں گے. عبداللہ بن عمر کو فتح مکہ کے موقع پہ تو مسلمان نہیں ہوئے, یہ تو سابقون الاولون ہے, ہم تو دفاع کریں گے ان کا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر غلط ایلیگیشن لگائی گئی. اب یہ مسئلہ سن لیجئے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر جو یہ ایلیگیشن لگی, عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کیوں مٹھی کے بعد داڑھی کو کاٹا کرتے تھے, یہ مسئلہ اب آپ سمجھ لیں اس کی وجہ کیا ہے. یہ علماء کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ یار اتنا تقوی کا پہاڑ یہ کام کیوں کرتا تھا. یہ مسئلہ الحمدللہ اس حدیث نے حل کیا جو ایک ہی اکلوتی حدیث ہے ذخیرہ حدیث میں, جس کا غلط ترجمہ پبلک میں چل رہا ہے. حضور کی داڑھی سینہ بھرتی تھی, حضور کی داڑھی سینہ بھرتی تھی, معاذ اللہ استغفر اللہ. اتنا بڑا جھوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر باندھا جاتا ہے. وہ حدیث کا ترجمہ ہی غلط کرتے ہیں. وہ حدیث میں آپ کو بتاتا ہوں کہاں پہ موجود ہے. ایک ہی حدیث ہے دنیا میں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کی حید بتائی گئی ہے, اور وہ حدیث ہے شمائل ترمذی کے اندر. امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ ترمذی رحمۃ اللہ علیہ المتوفى 279 ہجری 417 حدیث کا مجموعہ انہوں نے شمائل ترمذی جمع فرمایا, جس کے اندر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گیٹ اپ سے متعلق احادیث جمع کی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کیسی تھی, بال مبارک کیسے تھے, لباس مبارک کیسا تھا, پگڑی کس کس کلر کی استعمال کرتے تھے, رہن سہن کیسا تھا. شمائل ترمذی اس میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 412 نمبر حدیث ہے, آخری چیپٹر میں, جس چیپٹر کا نام ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کا بیان. اور الحمدللہ دارالسلام والوں نے اس حدیث کا ترجمہ بھی چھاپ دیا ہے. کتاب کا نام ہے آنائے جمال نبوت صلی اللہ علیہ وسلم. یہ دارالسلام سے آپ کتاب لے لیں. اہل حدیث کے بہت بڑے تھم پاکستان کے اندر, شیخ الحدیث حافظ عبدالستار حماد, ان کا ترجمہ ہے, دارالسلام نے چھاپا ہے. یہ حدیث انہوں نے اس میں لی ہے, ترجمہ میں ان کا بیان کروں گا تاکہ مسئلہ حل ہو جائے, کسی کو اختلاف نہ رہے. حدیث کیا ہے کہ یزید الفارسی رحمۃ اللہ علیہ جو مصحف لکھا کرتے تھے, شمائل ترمذی میں یہ روایت یہاں سے شروع ہوتی ہے. وہ ایک دن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً فرمایا کہ بیان کرو, کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی. اور کیا سنا؟ وہ بخاری اور مسلم میں بھی ہے کہ جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا, میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا جو میری شکل اپنی ہے. تو اس تابعی نے پھر وہ ڈیٹیل سے خواب بیان کی اپنی. اس خواب کے اینڈ پہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مور لگائی اور فرمایا کہ جو تو نے خواب بیان کیا اگر تو اپنی زندگی میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تو اس سے مختلف نہ پاتا. ایگزیکٹ یہی حلیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا. یہ وہ حدیث ہے جس کی وجہ سے وہ داڑھی والے مسئلے میں کہتے ہیں سینہ بھرتی تھی, وہ ترجمہ غلط کرتے ہیں. ترجمہ انہوں نے صحیح کیا دارالسلام والوں نے الحمدللہ. وہ حدیث میں بیان کرتا ہوں, انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, آپ کا قد مبارک نہ بہت لمبا تھا نہ بہت چھوٹا بلکہ درمیانہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک نہ بہت سفید تھا نہ بہت سیاہ تھا بلکہ گندمی مائل سفید تھا اور سرخ تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں مبارک سرمگی تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک خوبصورت اور گول تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھی مبارک انتہائی گھنی اور پورے چہرے پر پھیلی ہوئی تھی اور سینے کے اس حصے تک تھی جس کو نہر کہتے ہیں. یہ نہر عربی زبان کا لفظ ہے, نہر. جائیں عربی کی ڈکشنری کھولیں, نہر کسے کہتے ہیں؟ نہر کہتے ہیں اس ہڈی کو جو یہ ہڈی یہاں سے شروع ہو کے شولڈر تک جاتی ہے, اس تک. یہ نہر آپ کرتے ہیں نا اونٹ کو بھی, تو نہر یہاں کرتے ہیں, اس کو پیٹ میں چلاتے ہیں, سینے میں, گردن کا وہ حصہ جو سینے سے ملا ہوتا ہے اس کو عربی زبان میں نہر کہتے ہیں. نہر یعنی نبی کی داڑھی یہاں تک تھی, سینے پر تھی, اس حصے تک جس کو نہر کہتے ہیں. میری بھی تقریباً ادھر تک پہنچ چکی ہے نہر. یہ نرم حصہ جہاں سے ختم ہوتا ہے اور یہ ہڈی شروع ہوتی ہے, نہر. اور الحمدللہ ترجمہ دارالسلام نے بالکل صحیح کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک گنجان, چہرہ مبارک کا احاطہ کیے ہوئے اور سینے کے ابتدائی حصے پر پھیلی ہوئی تھی. سینے کے ابتدائی حصے, یہاں سے سینہ شروع ہوتا ہے, ناف تک رہتا ہے سینہ. یہ ابتدائی حصہ, آخری حصہ ناف ہے, یہاں تک پھیلی تھی. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے, بالکل صحیح ترجمہ کیا.
जाके डिक्शनरी देख लेना। इस हदीस को पढ़ने के बाद यह है जिसका गलत तर्जमा किया सीना भरती थी और कोई कहता है नाव से नीचे थी, माज़अल्लाह इतनी तौहीन करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल मुबारक ऐसी होगी कि लोग देख के घिन खा जाए। अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी थी आपसे। यह नहीं है कि जनाब वो बिल्कुल जा रही है, बाकी पलीदी का भी ध्यान नहीं है, ऐसी नहीं थी दाढ़ी मुबारक। झूठ नहर, ये नहर तक थी। हाँ ये थी कि वो गुंजान थी नहर तक। अब ये देखें जरा, ये मेरा इज्तिहाद है जिस पे उलमा परेशान है। यहां रखे मुट्ठी और ये दाढ़ी देखें बिल्कुल नहर पे आती है। तो अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुट्ठी के बाद दाढ़ी इसलिए काटते थे कि अपनी दाढ़ी को हुजूर की तरह करने की कोशिश करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों? ये वो शख्स है जिसने सही बुखारी उठा के देखें, हज के सफर के दौरान वहां सवारी बिठाई जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिठाते थे, वहां पेशाब किया जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशाब करते थे, वहां बैठ के खाना खाते थे जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना खाते थे। एक एक चीज को कॉपी करते थे। इसी तरीके से वो दाढ़ी को भी कॉपी करते थे कि मेरी दाढ़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नजर आनी चाहिए, इसलिए वो मुट्ठी के बाद दाढ़ी काट दिया करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह ये सदियों से मसला जो था ये रिजॉल्व हुआ हमारे इस इज्तिहाद के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह ये जब चीज सामने आई है अब किसी की जरूरत नहीं कि इसका कोई इल्मी जवाब दे सके। अल्हम्दुलिल्लाह। तो लेकिन ये फिरका वारियत से बालातर होकर चीजों को सुनना चाहिए। दाढ़ी को मजाक ना बनाए, मैं नहीं काटता मुट्ठी के बाद, देख ले मेरे बात, लेकिन मैं मसला गलत, मैं पैंट नहीं पहनता लेकिन जायज समझता हूं उसको। अपना करना ना करना और चीज है, लेकिन शरीफ फतवा नहीं लगेगा। लिहाजा यहां पे ये बात याद रखें कि दोनों मौकफ एक्सट्रीम पे हैं। पेंडुलम की दो एक्सट्रीम है। एक शेख अलबानी का मौकफ है। शेख अलबानी ये कहते हैं कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना वाजिब है, जो काटता नहीं वो हराम का मुर्तकिब है। आप इंटरनेट पे शेख अलबानी की तस्वीरें पड़ी हुई है, मेरे से भी छोटी दाढ़ी थी उनकी, जो सैयद अलबानी, हसन अलबानी, अलबानी सारे कर रहे होते हैं पाकिस्तान में, उनकी अपनी दाढ़ी कितनी थी जरा देखें। और वो कोई शागिर्द जिसकी दाढ़ी लंबी होती थी मुट्ठी के बाद पकड़ के वो जरूर कटवा दिया करते थे और कहते थे वाजिब है काटना। ये एक एक्सट्रीम है, मैं नहीं इसको सही समझता। दूसरी एक्सट्रीम वो है जो 14वीं और 15वीं सदी के पाकिस्तानी मौलवियों की, इंडिया के मौलवियों की है, जो किसी से भी नहीं साबित, पहले 1400 साल में किसी से नहीं साबित कि जी मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना हराम है, किसी ने नहीं लिखा। ये 14वीं सदी की पैदावार है मसला है, तो निकाले। अच्छा जी वो कहते हैं आप निकाले सलफ से साबित हो काटना, तो अब्दुल्लाह बिन उमर से बड़ा सलफ कौन है भाई? हमारा तो सलफ मौजूद है मुंड, और मैंने पूरे दलाइल दे दी। आप जरा दिखाएं कोई एक सहाबी जिसने ये कहा कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना हराम है, किसी ने अब्दुल्लाह बिन उमर को टोका हो। तो वाफुल लुहा की तफसीर अब्दुल्लाह बिन उमर ही बताएंगे जो हदीस के रावी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, अल्लाह की करोड़ों रहमतें हों उन पर। अब तीसरा मसला इसके अंदर, दो मैंने एक्सट्रीम बता दी कि काटना हराम और इधर काटना वाजिब। तीसरा दरमियान का रास्ता है, वो ये है कि मुट्ठी के बाद अगर कोई दाढ़ी काट लेता है तो ये जायज है। वो मैंने सारे दलाइल दे दिए। ये मसला भी इज्तिहादी है। अगर वो अब्दुल्लाह बिन उमर की तरह काटता है ताकि अपनी दाढ़ी को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह करे तो उसके लिए वो अफजल होगा कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटे, उसके लिए वो अफजल। ये जो मशहूर किया है कोई ना, जो बाज लोग जिस तरह शेख जुबैर अली ज़ई साहब का मौकफ है, मैं उनके साथ नहीं इस मसले पे एग्री करता। वो कहते हैं कि मुट्ठी के बाद काट लो तो जायज है, ना काटो तो अफजल है। मैं ये कहता हूं कि ना काटो ये अफजल है। ये कहां लिखा हुआ है? हदीस का रावी तो अब्दुल्लाह बिन उमर काटते थे। ना काटो अफजल कहां लिखा हुआ है? काटना अफजल अगर नहीं लिखा हुआ तो ना काटना अफजल भी कहीं नहीं लिखा हुआ। और जी अब्दुल्लाह बिन उमर का अपना इज्तिहाद था, और खुदा के लिए इसको इज्तिहाद मानेंगे तो फिर तो ठीक है। अगर आप इनको ये कहेंगे कि अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला के हम इज्तिहाद को नहीं मानते, तो फिर अगर रावी के मसले को मानना है तो इसका मतलब है कि दाढ़ी बढ़ाने का मतलब ही है कि मुट्ठी दाढ़ी होनी चाहिए। तो हम उस तरफ भी नहीं जाते, हम दरमियान में रहते हैं। हम कहते हैं कि ये दो इज्तिहादी मसले तीसरे पॉइंट पे बनेंगे जो दरमियान वाला है। एक ये है कि अगर कोई अब्दुल्लाह बिन उमर की तरह काटता है कि मेरी दाढ़ी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी नहीं होनी चाहिए, उसको उसने नियत पे सवाब मिलेगा। दूसरा वो मौकफ है कि कोई कहता है कि जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि नहीं काटते थे, मैं नहीं काटता, और उसकी दाढ़ी मुट्ठी से भी बड़ी हो जाती है, इधर तक भी पहुंच जाती है, उसको भी सवाब मिलेगा। उसके लिए वो अफजल है। काटने वाले के लिए भी अफजल है, ये नियत पे डिपेंड करता है। दलील दोनों के पास कोई नहीं है। दलील अगर किसी की मजबूत है वो काटने वाले की है, अगर आप अब्दुल्लाह बिन उमर वाले मसले में जाए तो। अलबत्ता ये कहीं नहीं है कि मुट्ठी के बाद दाढ़ी काटना हराम है। लिहाजा दोनों एक दूसरे के ऊपर तान ना करें। हम खुद नहीं काटते तो ये वो मसला जिसमें मैंने रुजू किया। मैं पहले खुद मैं भी ये कहा करता था कि मुट्ठी के बाद ना काटना बेहतर है, लेकिन अब मैं इसे रुजू करता हूं। मेरा मौकफ ये तमाम दलाइल के बाद ये है कि मुट्ठी के बाद ना काटना बेहतर उसके लिए है जो ये समझता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं काटी, और मुट्ठी के बाद काटना बेहतर उसके लिए है और अफजल है उसके लिए जो अपनी दाढ़ी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह करने की कोशिश करता है, और जिसमें हमारे सलफ हैं अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। तो मैंने ये बता दिया, पहले भी मैं बता चुका हूं, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। इसमें कड़वी गोली इसी कॉन्टेक्स्ट में वो ये है कि जो लोग मुट्ठी के बाद दाढ़ी नहीं काटते, शैतान ने उनको ऐसे अपने हत्थे चढ़ाया है कि वो मुस्तहब से करने के चक्कर में हराम के मुर्तकिब हो जाते हैं। और वो हराम क्या है वो सुन लें। सुनन नबी दाऊद के अंदर इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 36 नंबर हदीस है, और सुनन निसाई के अंदर 5067 नंबर हदीस है सही सनद के साथ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी सैयदुना रवैफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, रवैफ बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि तेरी लंबी उम्र होगी, जब तुझे कोई मेरा उम्मती मिले तो मेरी तरफ से उसको यह पैगाम पहुंचा देना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बरी है जो अपनी दाढ़ी को गिरा लगाता है। देख कितने सख्त वईद है। आप जिनकी दाढ़ी मुट्ठी से बहुत लंबी होती है, काटते नहीं है मुस्तहब काम करने के लिए, और हराम के मुर्तकिब हो जाते हैं यूं इसको अंदर करके। ये देख मौलवी तकरीबन 70% ये काम करते हैं, और वो खुश हो रहे होते हैं कि हम बड़ी नेकी कर रहे हैं, नहीं काट रहे। हालांकि काट लेना तो वो बेहतर है बजाय इसके कि दाढ़ी को गिरा लगा लें। अब आप जिनकी दाढ़ी को गिरा लगे ना और वो दाढ़ी वाले मसले बोले उनको आप तो हराम काम कर रहे हो, आप पे तो वाज़ेह नस मौजूद है। तो ये शैतान ने ऐसा उनको छोटी नेकी कराने के चक्कर में हराम का मुर्तकिब कर दिया। तो दाढ़ी को गिरा लगाना ये हराम है। तो अगर आप ये दाढ़ी को गिरा क्यों लगा रहे हैं? वो खुद भी चाहते हैं कि दाढ़ी खूबसूरत नजर आए। यही तो हम कहते हैं भाई,
اب یہ نہیں ہے کسی کی پوچھل لمکی ہوئی ہے ادھر اور وہ اس طرح چھوڑ دیتا ہے, برابر کر لیں یار, مٹھی سے زیادہ رکھ لیں لیکن داڑھی برابر تو رکھیں. ایسی داڑھی نہ ہو کہ دیکھ کے لوگ گن کھا لیں گے یہ پتہ نہیں کون بندہ آ گیا. لیکن اس میں یہ بھی بات یاد رکھیے, جو لوگ باوجود اس کے یہ کام نہیں کرتے ان کے بارے میں بھی نفرت دل میں نہ رکھیں. دیکھیں آج کے دور میں اتنی لمبی داڑھی رکھنا بہت ہمت کا کام ہے, اور یہ کہنا یہ خارجیوں والی شکل بنائی ہوئی ہے یہ بھی بہت ظلم ہے. دیکھیں یہ جو کچھ انہوں نے کیا ان کے پیچھے بھی محبت کار فرما ہے. ان بیچاروں کو پتہ نہیں, علمی کمزوری ہے, وہ چیز ان کو بتا دیں ایسا طریقے کے ساتھ, لیکن بدگمانی نہ کریں. اب آپ سن لیجئے کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں 38,000 صحابہ کے اقوال اور احادیث کا مجموعہ, دنیا کا سب سے بڑا. اس میں کن کن صحابہ کے بارے میں کہ مٹھی کے بعد داڑھی کاٹتے تھے. عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن عباس, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ. عبداللہ بن عباس کے بارے میں بھی موجود, عبداللہ بن عمر کے بارے میں موجود, اور سیدنا ابو ہریرہ کے بارے میں تو یہاں تک کہ وہ رخسار کے بال بھی جو داڑھی میں نہیں آتے, ہمارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی داڑھی ہے اور یہ بھی داڑھی ہے, وہ بھی کاٹا کرتے تھے. اور تابعین میں سے ابراہیم نخعی اور قاسم بن محمد بن ابی بکر, بخاری مسلم کے راوی, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑپوتے, یہ سارا کام وہ کیا کرتے تھے.